फातिमा एक गरीब घराने से थी। शादी के बाद आमिर दुबई चला गया। ससुरालियों को नौकरानी मिल गई और वो 18 अफराद के लिए खाना बनाकर बेहाल हो जाती और बाकी सभी एसी लगाकर मज़े से सोते। और जब 50,000 बिल आया तो अम्मा ने कहा आमिर से कि तुम्हारी बीवी 24 घंटे एसी में रहती है, बिल के लिए पैसे भेजो। और सारा दिन काम करने की वजह से फातिमा का हमल भी ज़ाया हो गया। तो अम्मा ने कहा कि तुम्हारी बीवी जानबूझकर अबॉर्शन करवा के आई है। इतना सुनना था कि आमिर का दिमाग घूम गया और वो अगले दिन बताए बिना घर आ गया तो सामने का मंजर देखकर उसके कदमों तले से ज़मीन निकल गई। कड़ी धूप में सुरख जोड़े में मलबूस वो आसमान से उतरी हुई कोई हूर लग रही थी। घूंघट अपने चेहरे पर गिराए हिजला उरूसी में वो बैठी आमिर का इंतज़ार कर रही थी। रात के 2 बज चुके थे और थकन से उसका बुरा हाल था। कमर गोया अकड़ कर तख्ता हो रही थी। तभी हल्की सी चरचराहट के साथ कमरे का दरवाज़ा खुला और आमिर अंदर दाखिल हुआ। नई नवेली दुल्हन ब्याह कर लाने की खुशी आमिर के लहजे से छलक रही थी। वो उसके करीब आकर बैठा और सलाम किया। फातिमा ने धीमे से उसके सवाल का जवाब दिया। हज़ारों अंदेशे उसके दिल में लरस रहे थे। वो बेहद गरीब घराने की लड़की थी मगर आमिर एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। न जाने कैसे आमिर की माँ को फातिमा भा गई। शायद इसकी वजह फातिमा का बेमिसाल हुस्न था या उसका सुगड़ापा कि आमिर की माँ ने पहली नज़र में फातिमा को अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया। चट मंगनी पट ब्याह वाला काम हुआ और आज फातिमा आमिर की दुल्हन बनी उसके सामने बैठी थी। आमिर मुस्कुराते हुए उसके हाथ में मुंह दिखाई की अंगूठी पहना रहा था। फातिमा को यकीन ना आ रहा था कि किस्मत यूं भी पलट सकती है। वो जो कभी आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी ख़रीदने की हैसियत ना रखती थी, आज उसके हाथों में हीरे की कीमती अंगूठी पहनाई जा रही थी। वो बस आमिर को देखकर रह गई। तभी वो एकदम चौंक गई। आमिर कह रहा था, देखो फातिमा, तुम मेरी अम्मी की पसंद हो मगर मैं जानता हूँ कि जल्द ही तुम अपने अच्छे रवैये से मेरे दिल में भी जगह बना लोगी। मैं तुम्हें बहुत मोहब्बत दूंगा और तुम्हारी हर ज़रूरत का ख्याल रखूँगा, मगर इसके बदले मैं तुम्हें सिर्फ़ एक बात कहता हूँ, मेरे घर वालों की जी जान से खिदमत करना और मेरी अम्मी के सामने कभी ज़ुबान मत चलाना। उनकी इज़्ज़त करना। उन्होंने मुझे बहुत मुश्किलों से पाला है। फातिमा मुस्कुरा दी। भला उसे क्या एतराज़ हो सकता था। वो तो वैसे भी उन सब घर वालों को अपना मान चुकी थी। शादी का अगला दिन बेहद खुशगवार था। आमिर सरशारी की सी कैफियत में फातिमा के हुस्न के कसीदे पढ़ रहा था। फातिमा भी किस्मत के पलटने पर बेहद हैरान थी। वो चंद दिन खुशियों के हंडोले में झूलते हुए गुजरे और आमिर का नौकरी पर परदेश जाने का वक्त आ गया। वो दुबई में काम करता था और शादी की छुट्टी के सिलसिले में पाकिस्तान आया हुआ था। फातिमा बेहद रंजीदा थी मगर उसने दिल पर पत्थर रख लिया। उसने सोचा, आमिर चला गया तो क्या हुआ, आखिर ये सब भी तो मेरे अपने हैं। आमिर की अम्मी का रवैया फातिमा के साथ बहुत अच्छा था। वो बहुत प्यार से उससे मुखातिब होती थी मगर फातिमा को एक चीज़ समझ ना आती थी कि जब भी आमिर कभी आसपास ना होता तो उसकी सास उसे चुभती हुई नज़रों से घूरती रहती। फातिमा को लगा ये उसका वहम है। आमिर फातिमा से बहुत सारे वादे करके चला गया और वो अपने उदास दिल के साथ तन्हा रह गई। मगर वो ना जानती थी कि उसकी ज़िंदगी में कैसी मुसीबत आने वाली है। आमिर की बड़ी बहन मारिया का रिश्ता तय हो रहा था। आए रोज़ उसके ससुराल वाले आए हुए होते। आज आमिर के जाने के बाद वो पहली दफ़ा आ रहे थे। सुबह फातिमा अभी अपने कमरे में सो रही थी जब अचानक ज़ोरदार आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला। उठ जो बीबी, कब तक नींदें पूरी करनी है? सारा दिन बिस्तर तोड़ते हुए ही गुजारोगी क्या? मारिया के ससुराल वाले आ रहे हैं, उठकर उनके लिए कुछ खाने पीने का इंतज़ाम करो। मेरे बेटे को तो भगा दिया है, अब हम बेचारों ने तो किसी तरह रहना है ना। जल्दी से किचन में आओ। फातिमा ने हैरानगी से उठ के देखा, ये तो उसकी सास थी। उसे उनके रवैये पर बेहद हैरत हुई मगर उसने कुछ ना कहा। खामोशी से हाथ मुंह धोकर किचन में आ गई। अभी सुबह के 7 बजे थे। सास ने उसे सारे घर वालों के लिए नाश्ता बनाने का हुक्म दे दिया। वो खामोशी से नाश्ता बनाने लगी। सब घर वाले तो अभी मज़े से सो रहे थे। उसने सबके लिए पराठे बनाए, अंडे तले, चाय बनाई और फिर जाकर देखा तो अभी तक सब के सब सो रहे थे।
اس نے آگے بڑھ کر اپنی نند کو بلایا، اٹھو ماریا، اٹھ کر ناشتہ کر لو، میں نے بنا دیا ہے۔ ماریا جو گہری نیند میں تھی اس کا ہاتھ ایک دم جھٹک کر بولی، بنا دیا ہے تو کوئی احسان نہیں کیا، اٹھ کر لیں گے ناشتہ، اب سر مت کھاؤ اور سونے دو۔ فاطمہ شرمندہ سی ہو کر رہ گئی اور خاموشی سے ان کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ اس نے اپنی ساس کو ڈھونڈنا چاہا اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ ساس بھی اے سی والے کمرے میں سکون سے سو رہی تھی۔ وہ خاموشی سے ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئی۔ گھر کے تمام افراد 11 بجے کے قریب جاگے۔ ماریا نے خاموشی سے سب کو ناشتہ سرو کر دیا۔ اس کی نندوں نے ہاٹ پاٹ سے پراٹھے نکال کر کھانا شروع کیے تو برے برے منہ بنانے لگیں۔ امی یہ کیا ہے؟ ٹھنڈے یخ ہو رہے ہیں، یہ پراٹھے تو مجھ سے چبایا بھی نہیں جا رہا۔ ماریا دوسرا پراٹھا کھاتے ہوئے بولی۔ تبھی فاطمہ کے سسر بولے، مجھے تو تازہ روٹی بنا کر دو، مجھ سے تو یہ باسی روٹی نہیں کھائی جاتی اور نہ ہی میں نے کبھی کھائی ہے۔ ایک ایک کر کے تمام افراد شروع ہو گئے۔ فاطمہ خاموشی سے اٹھی اور سب کے لیے دوبارہ ناشتہ بنانے لگی۔ سب ڈائننگ ٹیبل کے آس پاس بیٹھے مسلسل چیخو پکار کرتے رہے مگر کوئی اٹھ کر اس کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ گھر میں فاطمہ کو ملا کر کل 18 افراد تھے۔ عامر کی بڑی بہن شادی شدہ تھی اور اپنے 5 بچوں کے ساتھ میکے میں رہتی تھی۔ اس کا میاں بھی بیرون ملک کام کرتا تھا۔ عامر کے چچا چچی، ان کے بچے اور ساس سسر، اتنے افراد کا کام فاطمہ کے سر پر آن پڑا۔ ان میں سے کوئی بھی ہل کر مدد کروانے کو تیار نہ ہوتا۔ فاطمہ کو حیرت ہوتی کہ اس کے آنے سے پہلے آخر گھر کا کام کون کرتا تھا۔ صفائی ستھرائی کے لیے ایک کام والی آیا کرتی تھی مگر جیسے ہی فاطمہ نے گھر کے کاموں کو اپنے ہاتھ میں لیا، ساس نے کام والے کی چھٹی کروا دی اور وہ کام بھی فاطمہ سے کروانے لگی۔ فاطمہ صبح اذانوں کے وقت بیدار ہوتی، صفائی کرتی، ناشتہ بناتی، دوپہر کا کھانا بناتی، کپڑے دھوتی، یہاں تک کہ اس کا پورا دن ہی کام کاج میں گزر جاتا۔ شدید گرمیوں کے دن تھے، چولہے کے آگے کھڑے ہو کر وہ سب کی پسند کے کھانے بناتی۔ سب اے سی والے کمرے میں لیٹے بس فرمائشیں ہی کرتے رہتے۔ وہ پکا پکا کر بحال ہو جاتی تو سب کو جا کر اطلاع دیتی۔ سب اس کی ذات پر احسان دھرتے ہوئے اے سی والے کمرے سے باہر نکلتے اور ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھاتے۔ کھانے کے دوران بھی 50 دفعہ فاطمہ کو اٹھاتے، وہ سب کی ضرورتیں پوری کرتی۔ کھانے کے بعد وہ سب برتن وہیں ڈائننگ ٹیبل پر چھوڑ کر پھر سے اے سی والے کمرے میں جا گھستے۔ کوئی فلم لگا لیتا تو کوئی آپس میں باتیں کرنے لگتا اور کوئی دوبارہ سے سو جاتا۔ فاطمہ بیچاری پھر سے گندے برتن دھونے میں لگ جاتی۔ انہی دنوں فاطمہ کی طبیعت بے حد خراب رہنے لگی۔ صبح اٹھتی تو متلی سے اس کا برا حال ہوتا۔ کچن میں کام کرنے کے دوران کئی دفعہ وہ الٹیاں کرتی۔ ساس کی جانچتی ہوئی نظروں نے بھانپ لیا کہ معاملہ کچھ اور ہے مگر انہوں نے فاطمہ کے سامنے نام تک نہ لیا۔ ایک روز فاطمہ کی امی اتفاق سے اس سے ملنے آئیں تو فاطمہ نے ان سے اپنی خراب طبیعت کا ذکر کیا۔ وہ چونک گئی اور اسے لے کر قریبی لیڈی ڈاکٹر کے پاس چلی گئیں۔ لیڈی ڈاکٹر نے معائنہ کیا اور تو خوشخبری سنائی کہ فاطمہ حاملہ ہے۔ فاطمہ تو حیران ہی رہ گئی، اتنی بڑی خوشی اس کی زندگی میں آ گئی اور اسے پتہ ہی نہ چلا۔ اسی خوشگوار حیرت میں ڈوبے ہوئے وہ گھر واپس آئی۔ ڈاکٹر نے آرام کرنے اور کھانے پینے کا مشورہ دیا تھا۔ بقول اس کے فاطمہ میں خون کی شدید کمی تھی۔ فاطمہ کی امی نے گھر آ کر فاطمہ کی ساس کو بتایا کہ فاطمہ حاملہ ہے اور ڈاکٹر نے اسے آرام کرنے کا مشورہ دیا ہے، بہتر یہی ہے کہ آپ کوئی کام والی رکھ لیں۔ فاطمہ کی ساس نے بے حد خوشی کا اظہار کیا اور کہنے لگی، ہاں ہاں بہن، یہ تو میری بیٹیوں جیسی ہے، بھلا میں اس سے اس حالت میں کام کیوں کرواؤں گی؟ میں آج ہی کسی کام والی کا بندوبست کرتی ہوں۔ فاطمہ کی امی مطمئن ہو کر چلی گئی۔ فاطمہ جیسے ہی کمر سیدھی کرنے کے لیے بیڈ پر لیٹی، اس کی ساس آ پہنچی۔ فاطمہ، کچھ مہمان آئے ہیں، اٹھ کر ان کے لیے چائے کا بندوبست کرو اور زیادہ لیٹنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس حالت میں کام کاج کرنا ویسے بھی صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ میں نے بھی بھرے پورے سسرال میں رہتے ہوئے 10 بچے پیدا کیے ہیں، تم کوئی انوکھا بچہ نہیں پیدا کر رہی کہ بستر سے لگ کر لیٹ گئی ہو۔ فاطمہ حیرت سے ان کی جانب دیکھتی رہ گئی مگر کچھ نہ بولی اور خاموشی سے اٹھ کر مہمانوں کے لیے چائے کا انتظام کرنے لگی۔ اس کے حاملہ ہونے کی خبر سے گھر والوں کو کوئی فرق نہ پڑا، انہیں تو کام کاج کے لیے نوکرانی چاہیے تھی، اسی لیے وہ غریب گھرانے کی لڑکی بیاہ کر لائے تھے۔ فاطمہ خراب طبیعت کے باوجود سارا دن
کام کرتی رہتی۔ آخرکار اس کی ہمت جواب دینے لگی۔ اس رات جب عامر کا فون آیا تو اس نے کوشش کی کہ وہ عامر کو سب کچھ بتا دے کہ گھر میں کام کاج کی زیادتی سے وہ پریشان ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی اس نے عامر کو یہ کہا کہ اس کی بہنیں کچن میں اس کی مدد نہیں کرواتی تو عامر اچانک غصے میں آ گیا۔ میں اتنی دور بیٹھا تم سب کے لیے دن رات کام کر رہا ہوں اور تم لوگ ہو کے چھوٹی چھوٹی گھریلو باتیں ہر وقت مجھے بتا بتا کر پریشان کرتی ہو۔ میری بہنیں آج ہیں، کل کو وہ رخصت ہو کر اپنے گھر چلی جائیں گی۔ تم اگر تھوڑا سا کام کر ہی لیتی ہو تو اس میں برائی ہی کیا ہے؟ عامر کی بات پر فاطمہ ہکا بکا رہ گئی۔ جسے وہ تھوڑا سا کام کہہ رہا تھا ان کاموں میں وہ صبح 6 بجے سے لے کر رات کے 12 بجے تک مصروف رہتی تھی۔ اس نے جان لیا کہ عامر کو شکایت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ساس اور نندوں کا رویہ بد سے بدترین ہوتا جا رہا تھا۔ وہ اسے بالکل کسی نوکرانی کی طرح برتاؤ کرتے۔ فاطمہ کو اب سمجھ آ رہی تھی کہ وہ ایک غریب گھرانے سے لڑکی کیوں بیاہ کر لائے تھے۔ انہیں صرف کام کاج کے لیے ایک نوکرانی چاہیے تھی۔ فاطمہ کپڑے دھونے کے لیے مشین لگاتی تو صبح سے لے کر شام ہو جاتی۔ عامر کی شادی شدہ بہن اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی نکریں بھی خود نہ دھو سکتی تھی۔ وہ بھی لا کر فاطمہ کے حوالے کر دیتی کہ انہیں دھو دو۔ فاطمہ کپڑے دھو دھو کر ہلکان ہو جاتی، مشین بند کرتی، اندر جا کر بیٹھی تو ساس کو یاد آ جاتا کہ کھانا تو کسی نے بنایا ہی نہیں۔ فاطمہ کو 2 منٹ بھی بیٹھنے نہ دیتی اور کچن میں بھیج دیتی۔ رات جس وقت تھک ہار کر وہ اپنے کمرے میں جاتی تو اس کے ایک ایک جوڑ میں درد ہو رہا ہوتا۔ اس دوران اسے خیال ہی نہ رہتا کہ اس نے عامر سے فون پر بات کرنی ہے۔ فون اٹھاتی تو عامر کی کئی مس کالز آئی ہوئی ہوتی۔ وہ اسے کال بیک کرتی تو وہ فون اٹھا کر شدید غصہ کرتا۔ تم کیا کرتی رہتی ہو؟ سارا دن تمہارے پاس اتنا بھی وقت نہیں ہوتا کہ تم 2 گھڑی مجھ سے بات ہی کر لو۔ میں تمہارے آرام کی خاطر ہی یہاں پردیس میں خوار ہو رہا ہوں، مگر لگتا ہے کہ تمہیں مجھ میں کوئی دلچسپی ہی نہیں ہے۔ وہ غصے میں فاطمہ کو سنانے لگ جاتا۔ فاطمہ دونوں جانب سے ہی پس رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ شادی کر کے اس نے کوئی توق اپنے گلے میں ڈال لیا ہے۔ شوہر کے ساتھ مناسب وقت نہ گزارنے کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان بہت فاصلہ تھا۔ اسی فاصلے کا فاطمہ کی ساس خوب فائدہ اٹھاتی تھی۔ عامر کو فون کر کے جھوٹی سچی باتیں فاطمہ کے خلاف کرتی، جنہیں وہ سچ مان لیتا۔ وہ شریف لڑکا تھا، فاطمہ سے اس چیز کی باز پرس تو نہ کرتا، لیکن دل ہی دل میں فاطمہ سے شکوہ ضرور کرتا۔ ایک روز فاطمہ کی ساس ڈرائنگ روم میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی، جب باہر سے ان کی چھوٹی بیٹی ماریا اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں بجلی کا بل تھا اور اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ امی یہ دیکھیں، پورے 50,000 بل آیا ہے بجلی کا، اگر بھائی کو پتہ چلا تو وہ سخت غصہ کریں گے۔ انہوں نے جاتے وقت کہا تھا کہ انہیں کاروبار کے لیے رقم جمع کرنی ہے، اس لیے ہم اپنے اخراجات ذرا کم کریں۔ ماریا کی بات پر اماں چونک پڑی اور بل اس کے ہاتھ سے لے کر دیکھنے لگی۔ ان کے چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں واضح نظر آ رہی تھی۔ تبھی اچانک ان کے ذہن میں ایک خیال آیا اور ان کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ انہوں نے ماریا کی جانب دیکھا اور کہنے لگی، ذرا عامر کو فون ملا کر تو دینا۔ ماریا نے نہ سمجھنے والے انداز میں موبائل نکال کر عامر کو کال لگا دی۔ جیسے ہی عامر نے فون اٹھایا اماں شروع ہو گئیں، ہائے میرا معصوم بچہ پردیس میں دن رات کام کر کے پیسہ کما رہا ہے، مگر تمہاری محنتوں کا کوئی صلہ نہیں۔ مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ میں اس لیے غریب گھرانے کی لڑکی بیاہ کر لائی تھی کہ وہ روپے کی قدر کرے گی، مگر فاطمہ تو اس قدر فضول خرچ ہے کہ یہ تو تمہیں کنگال کر کے چھوڑے گی۔ عامر کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا کہ اماں کیا کہہ رہی ہیں۔ تبھی اس نے کہا، اماں ہوا کیا ہے؟ بتائیں تو صحیح، کیا کر لیا فاطمہ نے؟ اماں نے مسکرا کر ماریا کو دیکھا اور کہنے لگی، کرنا کیا ہے بیٹا، سارا دن اے سی لگا کر کمرے میں پڑی رہتی ہے، اگر میں کچھ کہتی ہوں تو رونے لگ جاتی ہے کہ میں حاملہ ہوں، مجھ سے کوئی کام نہیں ہوتا اور گرمی زیادہ لگتی ہے۔ اس کی حالت کی وجہ سے میں بھی زیادہ سختی نہیں کرتی، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ دن رات اے سی چلانے کی وجہ سے بجلی کا 50,000 بل آ گیا ہے۔ تمہارے ابو کے پاس تو پیسے ہیں نہیں، تم ہی
को पैसे भेजने पड़ेंगे। बिल की रकम सुनते ही आमिर के 14 तबक रोशन हो गए, लेकिन वो अब क्या कर सकता था। उसने माँ को तसल्ली दी कि वो पैसे भेज देगा, मगर उसके दिल में फ़ातिमा के ख़िलाफ़ एक घिरा सी लग गई। अगले दिन जब सुबह सुबह घर में फ़ातिमा के सिवा तमाम अफराद सो रहे थे, तो बड़ी नंद के ससुराल वाले आदम के फ़ातिमा ने जाके सबको उठाया तो सूजी आंखों के साथ सब उठ तो गए, लेकिन सबके ही मूड ख़राब थे। मारिया के ससुराल वाले चाहते थे कि उन्हें हलवा पूरी का नाश्ता करवाया जाए। बेचारी फ़ातिमा की ही शामत आई जब सास ने उसे हुक्म दिया कि सारे काम छोड़ो, पहले मारिया के ससुराल वालों के लिए शानदार हलवा पूरी बनाओ। उस रोज़ फ़ातिमा को सुबह से ही चक्कर आ रहे थे, मगर वो खामोशी से किचन में जा खड़ी हो गई और पूरियां बनाने लगी। शदीद गर्मी थी और पसीना टपक रहा था। तभी न जाने उसे क्या हुआ, अचानक उसे ज़ोर का चक्कर आया और वो बेहोश होकर ज़मीन पर जा गिरी। धड़ाम की आवाज़ सुनकर ड्राइंग रूम्स में बैठे हुए तमाम अफराद किचन की जानिब दौड़े। वहाँ फ़ातिमा ज़मीन पर बेहाल पड़ी हुई थी। उसके आसपास खून का एक तालाब सा बना हुआ था। फ़ातिमा की सास के औसान ख़ता हो गए। उन्हें यकीन हो गया कि जब आमिर को पता चलेगा कि फ़ातिमा का हमल ज़ाया हो गया तो वो शदीद गुस्सा करेगा। उन्हें फ़ातिमा को हस्पताल ले जाने से ज़्यादा अपने झूठ के पकड़े जाने की फ़िक्र थी। मारिया की होने वाली सास ने शोर मचाकर फ़ातिमा को हस्पताल पहुंचा दिया। जब उसकी आँख खुली और उसे पता चला कि उसका बच्चा दुनिया में आने से पहले ही जा चुका है, तो उस पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। मगर वो नहीं जानती थी कि उसके ख़िलाफ़ एक और साजिश तैयार है। उसी शाम सास ने उसकी हस्पताल से छुट्टी करवाई और उसे घर ले आई। फ़ातिमा के घर वाले आए तो फ़ातिमा ने उन्हें कोई बात ना बताई, बल्कि उन्हें टाल दिया कि मैं सीढ़ियों से गिर गई थी, इसीलिए हमल ज़ाया हो गया। उसकी आंखें बार बार आंसुओं से भर जाती थी। घर वाले चले गए तो फ़ातिमा की सास ने एक बार फिर उससे चाय बनाने की फरमाइश कर दी, बगैर इस बात का एहसास किए कि अभी अभी तो वो हस्पताल से घर आई थी। फ़ातिमा को शदीद तकलीफ़ थी, मगर इसके बावजूद वो हिम्मत करके उठी और किचन में जा खड़ी हुई। वो जानती थी कि इस घर में उसकी कोई हैसियत नहीं, उसका शोहर उसकी बात पर भरोसा नहीं करता और यहाँ जो लोग थे उन्हें बहू नहीं नौकरानी चाहिए थी। फ़ातिमा की सास ने आमिर को फ़ोन करके इतला दे दी थी कि फ़ातिमा अभी बच्चे की पैदाइश नहीं चाहती थी, इसीलिए जाकर अबॉर्शन करवा आई। आमिर का खून खोल रहा था, उसका दिल चाहा अभी और इसी वक्त जाकर फ़ातिमा का गला घोंट दे। उसने बगैर कुछ कहे फ़ोन रख दिया। फ़ातिमा की सास मुतमईन हो गई कि आमिर को सच्चाई पता नहीं चली, मगर दूसरी जानिब आमिर ने अपनी उसी रोज़ की टिकट करवा ली। सारे काम छोड़कर वो अगले दिन पाकिस्तान आ पहुंचा। उसका इरादा था कि जाते ही फ़ातिमा को तलाक देकर अपनी ज़िंदगी से निकाल देगा, बगैर किसी को इतला दिए। कड़कती हुई दोपहर में जिस वक्त वो घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, खाना पकने की खुशबू उसकी नाक से टकराई। कितनी शदीद गर्मी में मेरी बेचारी माँ किचन में काम कर रही है और फ़ातिमा अंदर एसी वाले कमरे में आराम कर रही होगी। वो इस लायक ही नहीं कि उसे अपनी ज़िंदगी में रखूं। आज ही उसे तलाक देकर फारिग कर दूंगा। जिस औरत ने मेरे घर वालों की इज़्ज़त नहीं करनी, उससे मेरी ज़िंदगी में रहने का कोई हक़ नहीं। शदीद गुस्से में ये सोचता हुआ आमिर जिस वक्त किचन में दाखिल हुआ तो उसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। सामने ही फ़ातिमा खड़ी खाना पका रही थी। उसने दोनों चूल्हों पर एक एक हंडिया चढ़ा रखी थी। उसका लिबास पसीने में भीगा हुआ था। उसे याद आया, अम्मा ने उसे बताया था कि कल ही फ़ातिमा ने अपना अबॉर्शन करवाया है। अपनी मर्ज़ी से अबॉर्शन के अगले ही रोज़ वो किचन में खड़ी होकर काम किस तरह कर रही थी। वो बार बार अपनी कमर पर हाथ रखती थी, जैसे उसे शदीद तकलीफ़ थी। कभी माथे से पसीना साफ़ करती। उसने एक परात में बहुत सा आटा निकाल कर रखा हुआ था, शायद अभी उसे आटा गूंदना था, यकीनन फिर रोटी भी बनानी होगी। आमिर को किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। वो अक्लमंद लड़का था, बगैर कोई आहट किए वो अंदर बढ़ गया। अंदर पूरे घर में खामोशी थी। इधर उधर नज़रें दौड़ाता हुआ वो आगे बढ़ रहा था। घर के बड़े कमरे में 2 टन का एसी लगा हुआ था। आमिर ने धीरे से
कमरे का दरवाज़ा खोला, अंदर नीम अंधेरा था। घर के तमाम अफराद उस बड़े से कमरे में सो रहे थे। तभी फातिमा की सास को लगा कि फातिमा दरवाज़ा खोलकर अंदर आई है। उन्होंने पलटे बगैर ही ज़ोर से आवाज़ लगाई, आ गई महारानी साहिबा खाना पकाकर। कितनी बार कहा है कि जब खाना तैयार हो जाए तभी आकर आवाज़ लगाया करो, मेरी बच्चियों की नींद ख़राब होती है, लेकिन तुम हो कि सुनती ही नहीं। अब अगर मैं कुछ कहूँगी तो तुम शोर मचा दोगी कि कल ही मेरा बच्चा ज़ाया हुआ है और आज सास ने काम पर लगा दिया। तो बीबी सुन लो कि तुम्हें ब्याह कर ही मैं इसीलिए लाई हूँ कि तुमसे घर के काम काज करवाऊँ, वरना मुझे तुम जैसी गरीब लड़की की कोई ज़रूरत नहीं थी। मेरे बेटे के लिए एक से बढ़कर एक आला ख़ानदान का रिश्ता मौजूद था। अब जाओ और जाकर खाना पकाओ और उसके बाद घर की सफाई भी कर लेना। रात को मारिया के ससुराल वालों ने आना है, उनके लिए कम से कम 3-4 डिशें बनानी हैं। पिछली बार की तरह 2 खाने बनाकर सामने मत रख देना। फातिमा की सास अपने ही ख्याल में बोलती चली गई। ये जाने बगैर के दरवाजे में खड़े हुए आमिर के ऊपर तो गोया पहाड़ ही टूट पड़े थे। फातिमा की सास कहकर दोबारा सो गई। आमिर ने नज़र दौड़ाई, घर के तमाम अफराद इंतहाई सुकून से लेटे हुए थे। सिर्फ एक फातिमा ही थी जो इस शदीद चिलचिलाती हुई गर्मी में किचन में उन सब के लिए खाने का बंदोबस्त कर रही थी। वो जान गया था कि उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी के साथ क्या सलूक किया जाता है। वो शर्मिंदा होता हुआ खामोशी से पलट गया। किचन में फातिमा अभी तक खाना पका रही थी। आमिर ने उसके करीब जाकर देखा, वो पसीने से भीगी हुई थी और हौले हौले लरस रही थी। कल ही उसका हमल ज़ाया हुआ था और आज वो 18 अफराद का खाना पका रही थी। आमिर का दिल इस ज़्यादती पर दुख कर रह गया। उसने फातिमा को पुकारा, वो चूक कर पलटी, उसकी आंखें आंसुओं से भीगी हुई थी। आमिर ने बगैर कुछ कहे उसके सामने हाथ जोड़ दिए। मुझे माफ़ कर दो फातिमा, मेरी आंखों पर बंधी पट्टी उतर गई है। अपनी तैयारी कर लो, तुम अब यहाँ नहीं रहोगी बल्कि मेरे साथ जाओगी। उसके आंसू साफ करता हुआ आमिर कह रहा था और फातिमा को यकीन नहीं आ रहा था कि किस्मत उस पर इस तरह भी मेहरबान हो सकती है।